बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हमारा आज का सब्जेक्ट फ़ेल मज़ारे अख़फ़ चल रहा है, यानी हम फ़ेल मज़ारे की जो हालत जाज़मा है वो पढ़ रहे हैं। तो हमने पढ़ा था कि 5 ऐसे अल्फाज हैं, लम, लम्मा, इन, ला और ली। ये 5 ऐसे अल्फाज हैं कि ये जब फ़ेल मज़ारे पे दाखिल होते हैं तो उनके ऊपर जो फ़ेल का यानी दमा यहाँ होता है उसको जज़्म में ले आते हैं, इसीलिए हम इनको हरूफ जाज़मा बोलते हैं और फ़ेल मज़ारे की इस हालत को हम हालत जाज़मा बोलते हैं। ये 5 अल्फाज पे अब हम इंशाल्लाह गौर करते हैं। हम सबसे पहले आज देखते हैं कि लम जब दाखिल होता है फ़ेल मज़ारे पे तो उसमें क्या असर डालता है। नाज़रीन, फ़ेल मज़ारे पे जब लम दाखिल होगा तो उसमें ज़ोरदार नफ़ी का मफ़हूम पैदा होता है और उसके मानी माजी के साथ ख़ास कर देता है। मिसाल के तौर पे हम देखते हैं, एक लफ्ज़ हम लेते हैं शराहा, खोलना, यशराहू उसका फ़ेल मज़ारे है, और अगर नशराहू होगा, अगर यानी मुतकल्लम का सीगा है, जमा का सीगा है, तो उसकी जो फ़ेल अख़फ़ होगा वो होगा नशरह। अब हम कुरान हकीम की आयत देखते हैं, अलम नशरह लका सदरका, यानी क्या नहीं खोल दिया हमने आपकी खातर आपका सीना। आलम, देखिए लम लगा, नशरह, नशरो नहीं है, नशरह नहीं है, नशराही नहीं है, नो नशरह। ये जो नशरह है ये क्यों हुआ है? ये यही कायदा है जो हमने पढ़ा है कि जब भी हरूफ जाज़मा में से कोई हर्फ भी फ़ेल मज़ारे पे दाखिल होगा तो उसके आखिरी हर्फ को वो दम्मा से जज़म में चेंज कर देगा। जैसे हमने कुरान हकीम की आयत पढ़ी है आलम नशरा की। इसी तरह एक और लफ्ज़ देखते हैं, क़ातला, कत्ल करने को कहते हैं, ये माजी का सीगा है। यक़्तुलू ये मज़ारे का सीगा है, और इसी से तक़्तलूना यानी जमा का सीगा है। तक़्तुलू और हाज़िर का सीगा है, तक़्तलूना जमा और हाज़िर। और चूँकि इस पर जब जज़म होगा तो ये नून गिर जाएगा और बल्कि नून वाव अल्फ़ में चेंज हो जाएगा और ये हो जाएगा तक़्तुलू, तक़्तलूना से तक़्तुलू। अब कुरान हकीम क्या देखें, फ़लम तक़्तुलूहुम वलाकिन्नल्लाह क़तलहुम, बस बिल्कुल नहीं कत्ल किया तुमने उन्हें, बल्कि उन्हें तो अल्लाह ताला की ज़ात ने कत्ल किया। फ़लम तक़्तुलू, अब देखो तक़्तुलू के बाद नून आना चाहिए था लेकिन नहीं आया, बल्कि अल्फ़ आना चाहिए था। अल्फ़ इसलिए नहीं आया कि बाद में हुम लगा है, ज़मीर लगी है, तो लिहाजा लम की वजह से ये तब्दीली आई है, लम तक़्तुलू। और यही बात है जो हम आज समझने की कोशिश कर रहे हैं। नाज़रीन, एक और मिसाल देखते हैं। कुरान हकीम कहते हैं सूरा अल बलद में, अलम नजअल लहू ऐनैन, कि क्या नहीं बनाई हमने आपकी 2 आँखें, व लिसानम व शफ़ातैन, और आपकी ज़बान और 2 होंठ। देखें लम लगा है, नजअल जमा का सीगा है, जअल, जअला बनाया, यजअलू यानी वो बनाता है, नजअलू यानी हम बनाते हैं या हमने बनाया, और नजअल और हम बनाते हैं या हम देते हैं। तो अब हम नजअलू से, हम का जो सीगा है यानी नजअलू से नजअल कैसे हो गया? कुरान हकीम क्या देखें सूरा अल बलद की, अलम नजअल लहू ऐनैन, क्या नहीं बनाई हमने 2 आँखें, व लिसानन और एक ज़बान, व शफ़ातैन और 2 होंठ। इसी तरह लफ्ज़ है तवाबा और उससे लफ्ज़ बनता है ताबा, चूँकि वाव उसमें हर्फ़ इल्लत है तो उसका बन गया तवाबा, वाव अल्फ़ में चेंज हो गया तौबा। अब यतूबो फ़ेल मज़ारे है यानी वो तौबा करता है, यतूबो, और उसका यतूबो हो गया उसका सीगा, 3rd पर्सन का जमा का सीगा, यतुब, यतूब जो है चूँकि वाव और बे दोनों पे जज़म थी वो यतुब हो गया। अब कुरान हकीम क्या देखें सूरा अल हुजुरात की, व मन लम यतुब, लेकिन लम जो है ये क्या है, हर्फ़ जाज़मा है और फ़ेल मज़ारे भी हालत जाज़मा है। व मन लम यतुब यानी अगर वो जिसने नहीं की तौबा, व मन लम यतुब, और जिसने नहीं की तौबा, फ़ाउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून, तो फिर वही लोग हैं जो कि ज़ालिम हैं। इसी तरह एक और मिसाल, आलम तरा कैफ़ा फ़अला रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील, आलम यजअल, यहाँ पर भी जो आलम यजअल है वो इसी असूल के मुताबिक है जो हमने अभी पढ़ा है। तो नाज़रीन, तो फिर ये हुआ कि जहाँ कहीं भी लम आएगा वो एक सख्त नफ़ी का माना पैदा करेगा और साथ उसमें माजी का मानी भी देगा, और उसके अंदर जो उसकी मार्फोलॉजिकल यानी उसकी शक्ल में जो तब्दीली आती है वो इसी कायदे के मुताबिक आती है जो मैंने आपको बयान किया है कि चूँकि ये फ़ेल मज़ारे है
اور فعل مضارع پہ جب لم داخل ہوگا تو یہ چونکہ حرف جازمہ ہے تو وہ اس کو حالت جازمہ میں لے جائے گا. اور یہ تینوں مثالیں ہم نے اس کی آج دیکھی ہیں. آج ہم دوسری مثال بھی ناظرین دیکھتے ہیں لما کی، کہ لما کا مطلب ہوتا ہے ابھی تک نہیں. ٹھیک ہے، اب ہم دیکھتے ہیں زواقا، اور اس سے بنتا ہے ذاقا. چونکہ واو اس میں حرف علت آ گیا، اس کا ماضی بنے گا ذواقا، اور اس کا مضارع ہوگا یذوقو، چکھنا. لیکن جب جمع کا صیغہ ہے یعنی تھرڈ پرسن کا، یذوقونا، لیکن جب یہاں پہ لما داخل ہو جائے گا تو یذوقون جو فعل مضارع ہے ناظرین وہ کمزور ہو جائے گا، اخف ہو جائے گا، اور یہ بن جائے گا یذوقو. چونکہ ہم نے پڑھا تھا کہ نون ہمیشہ واو اور الف میں چینج ہو جاتا ہے سوائے دو ایکسیپشنز کے، دو نونز کے، یعنی ایک جو غائب کا جمع کا صیغہ تھا اور ایک جو حاضر کا فیمیل کا مونس کا صیغہ تھا جمع کا. ان کے نون کو چھوڑ کے باقی سارے نون جو ہیں وہ واو الف میں چینج ہو جائیں گے. تو ہم دیکھیں گے یہاں پہ مثال دیکھیں، ہم فی شکن، یعنی وہ ہی ہیں کسی شک میں، من ذکری، میری نصیحت کے حوالے سے، بل لما یذوقوا عذابی، بلکہ ابھی تک نہیں چکھا انہوں نے میرا عذاب. تو یہاں پہ یذوقوا جو بلیو کلر میں آپ دیکھ رہے ہیں، یہ سورہ صاد کی 8 نمبر آیت ہے، کہ یہ اسی اصول کے مطابق جو ہم نے پڑھا ہے حالت جزم اور جو حرف جزم ہے اس کے حوالے سے. اور اسی طرح دیکھیں دخلہ ناظرین ہوتا ہے، دخلہ داخل ہونا، اس کا ماضی کا صیغہ دخلہ، اور مضارع یدخلو، یدخلو. اور اگر ہم جمع کا حاضر کا صیغہ بنائیں گے وہ بنے گا تدخلونا، لیکن جب وہ اس کو ہم خفیف کریں گے تو یہ بن جائے گا تدخلو. اور قرآن حکیم کی آیت دیکھیں سورہ حجرات کی، وَلَمَّا يَدْخُلِ الْإِيمَانُ فِي قَلُوبِكُمْ، کہ ابھی ایمان ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوا. تو لما کے بعد آپ دیکھیں يَدْخُلِ الْإِيمَانُ، یہ بیسیکلی یدخل ہونا چاہیے تھا، لیکن چونکہ ایمان جو ہے اس کے ساتھ لام نے ملنا ہے اس وجہ سے اس کے نیچے زیر آ گیا، ورنہ یہ اسی اصول کے تحت ہے جو کہ حرف جازمہ کا یا حالت جازمہ کا جو اصول ہے. اسی طرح ناظرین ایک مثال ہم اور دیکھتے ہیں، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 214 ہے، ام حسبتم ان تدخلوا الجنۃ ولما یاتیکم مثل الذین خلوا من قبلکم، یعنی کیا گمان کر لیا تم نے کہ تم داخل ہو جاؤ گے جنت میں، حالانکہ ابھی تک تم پہ ایسی کوئی مثال نہیں گزری، کوئی حالت نہیں گزری ان لوگوں میں سے جو گزری تم سے پہلے لوگوں پہ. اس میں ناظرین ہم نے دیکھنا کیا ہے، ہم دیکھیں ام حسبتم، ایک تو اس پہ غور کریں، ان تدخلوا، اس میں بھی وہی حالت ہے، تدخلونا نہیں ہے، اور لما کے بعد بھی یاتیکم، یعنی یہ بھی اسی اصول کے مطابق ہے، اور خلو کو بھی یہ دیکھ سکتے ہیں من قبلکم. تو جب بھی لما فعل ماضی پہ داخل ہوتا ہے تو اس کے معنی جب کے ہوتے ہیں، اور اس آیت میں بھی اس کے معنی آپ دیکھ سکتے ہیں. تو ناظرین پھر آج کا ہوم ورک یہ ہوا کہ آج کے لیسن میں آپ 10 ایسی قرآن حکیم کی آیات نکالیں گے جن میں لم اور لما کا استعمال ہو، اور آپ دیکھیں گے کہ فعل مضارع میں وہاں پہ کیا تبدیلی آئی ہے. اور اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو حروف جازمہ سے تعارف بھی ہوگا، لم اور لما سے، اور پھر جو مضارع کی حالت جازمہ ہوتی ہے اس کا بھی اندازہ ہوگا، اور یعنی دوسرے لفظوں میں یعنی فعل کا خفیف ہو جانا یا خف ہو جانا، بہت زیادہ کمزور ہو جانا، وہ بھی آپ پہ واضح ہوگا. بہت شکریہ.